बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वो जो कहते हैं ना कि पांचों उंगलियां घी में होना, इस वक्त हुकूमत के साथ कुछ ऐसी ही सूरत हाल है। हुकूमत की पांचों उंगलियां घी में है। हुकूमत ने 26वीं आइनी तरमीम भी मंजूर करवा ली। आज आइनी बेंच का भी क्याम अमल में आ गया और गोया जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोशिश थी कि वो आइनी तरमीम की राह में रुकावट बने या आइनी बेंच ना बनने दे, उससे पहले चीफ जस्टिस पाकिस्तान की तकर्री के हवाले से उन्होंने कहा था कि वो पूरा मुल्क जैम कर देंगे अगर सीनियर किसी जज को जो है चीफ जस्टिस ना बनाया गया। हुकूमत अदालती तमाम मुहाजों पर इस वक्त अपोजिशन को शिकस्त देती चली आ रही है और आज आइनी बेंच की तश्कील के बाद अब मामला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए और बिगड़ गए हैं। वो मामला ये हैं कि फ़ौजी मुकदमात की अगर बात की जाए, आइनी मामला है, आइनी बेंच के पास चला जाएगा। मखसूस नशिस्तों की अगर बात की जाए, मखसूस नशिस्तें PTI को मिलनी है या नहीं मिलनी, ये फैसला भी अब आइनी बेंच करेगा। और साथ ही साथ जो 26वीं तरमीम है उसको चैलेंज करने की जो बात की जा रही थी, फुल कोर्ट होना चाहिए, अब वो भी मामला चला जाएगा आइनी बेंच के पास। तो आइनी बेंच का जो फैसला होगा अब उसमें हुकूमत की मौजे ही मौजे हैं। दूसरी बात अगर देखा जाए तो आज चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस यहिया अफरीदी निसाब ने भी अपना बड़ा ज़बरदस्त किस्म का कार्ड खेला। जब आइनी अदालत आइनी बेंच की तश्कील दी जा रही थी तो उन्होंने देखा हुकूमत के वोट पूरे हो गए, 7-12 का मामला था इस आइनी बेंच के बनाने के हवाले से। तो जब हुकूमत के वोट पूरे हुए तो उन्होंने अपना वोट जो है वो आइनी बेंच बनने के मुखालफ दे दिया। गोया जो PTI का मौक़िफ़ था या PTI के अरकान का मौक़िफ़ था कि आइनी बेंच नहीं बनना चाहिए, उस पर उन्होंने इस बात की तायीद कर दी। इससे पहले जब जो है वो एतराज़ उठाया गया PTI की तरफ से कि आइनी बेंच की आज तश्कील के हवाले से कोरम पूरा नहीं है, एक मेंबर की जो है वो तादाद कम है, तो उस पर वोटिंग भी करवा ली गई 9-3 से, वो भी PTI को उसके शिकस्त का सामना करना पड़ा और बिलाखिर आइनी बेंच बन गया। अब आइनी बेंच के सरबराह होंगे जस्टिस अमीनुद्दीन साहब और उसके मेंबरान होंगे जमाल मंदोखेल साहब, जस्टिस नुसरत दलाली साहबा, जस्टिस नईम अख्तर अफगान साहब, जस्टिस आशा मलिक साहबा, जस्टिस मोहम्मद अली मजर साहब और जस्टिस हसन अजल रिजवी साहब। गोया इसकी अगर तश्कील को भी देखा जाए तो बज़ाहिर तो ये लगता ये है कि 4 और 3 जज जो है वो अपनी एक राय रखते हुए नज़र आते हैं। अमीनुद्दीन साहब, नुसरत दलाली साहबा, जमाल मंदोखेल साहब और नईम अख्तर अफगान साहब, अगर ये 4 एक तरफ हों और आयशा मलिक साहबा और मोहम्मद अली मज़र और हसन अजल रिजवी साहब अगर 3 एक तरफ हों, तो तब भी आइनी बेंच के अंदर इस वक्त जो हुकूमत की जमात है, हुकूमत की जो सोच है, उसमें उनका पलड़ा भारी है। लेकिन अगर माजी के फैसलों को पेश नज़र रखें तो उससे अंदाज़ा ये होता है कि मोहम्मद अली मज़र साहब ने भी जब बल्ले का निशान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से लिया गया तो उन्होंने जस्टिस फायद ईसा के इस फैसले की सपोर्ट की थी। गोया वो भी जो है वो इन फैसलों में मुखालफ जा सकते हैं अपोजिशन के, और ख़ास तौर पर PTI के जो पटिशन्स होंगी उनकी मुखालफत हो सकती है। हसन अजल रिजवी साहब को अगर मुकदमात में देखा जाए, माजी में जो मुकदमात में उन्होंने फैसले लिखे, फैसलों में जो उनके अपनी राय थी वो अक्सरियती फैसलों की तरफ जाते हुए दिखाई देते हैं। तो ये कम्बिनेशन अगर सामने रखा जाए तो 6-1 का कम्बिनेशन भी हो सकता है। गोया 6 आइनी अदालत के अंदर हुकूमत की हमायत वाले लोग और एक जस्टिस आयशा मलिक साहबा जो है उनके बारे में कहा जा सकता है कि शायद वो इन फैसलों के हवाले से अपनी मुख्तलिफ राय का इजहार करें। तो गोया तहरीक इंसाफ के लिए मुश्किलात ही मुश्किलात हैं। जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने जो एक फुल कोर्ट बनाने की बात की, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब की जो चैम्बर में जो फैसला हुआ उसमें भी एतराज़ आइनी और यही आया कि रजिस्ट्रार वहाँ पे मौजूद ना हों तो उसकी फिर कोई हैसियत नहीं होती। और जो फुल कोर्ट बनाने की बात की जा रही थी वो मामला भी यकदम इस जुडिशल कमीशन ने आइनी बेंच कायम करके उसको भी जो है वो ख़त्म कर दिया। तो देखा जाए तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पिछले दिनों जो वो दावेदार थी कि वकला बरादरी उनके साथ है, अदालती मामलात में वो जीत सकते हैं, गोया उन्हें शिकस्त का पै दर पे सामना करना पड़ रहा है। वकला तहरीक चलाने की बात हुई, PTI ने काफ़ी कोशिश की, लाहौर हाई कोर्ट बार से मुलाकातें की, वकला के धड़े को मोटिवेट करने की कोशिश की, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के इलेक्शन में जिस तरीके से उनका ग्रुप हामिद खान साहब का ग्रुप शिकस्त खा गया, उससे भी बाजार नज़र आना शुरू हो गया था कि वकला के अंदर जिस किस्म का दावा PTI ने किया था कि हमारे पास बड़ी भरपूर सपोर्ट है, वो भी उन्हें सपोर्ट ना कर पाई। अब देखना ये है कि ये मामला जब जाएंगे सारे मामला आइनी अदालत के पास तो वहाँ तहरीक इंसाफ के लिए कितनी मुश्किलात बढ़ती ही चली जाएंगी। फिर अगर दूसरी सूरत हाल अगर देखें
تو پی ٹی آئی دعوے دار تھی جب ڈی جی آئی ایس آئی تبدیل ہوئے، نئے ڈی جی آئی ایس آئی کی تعیناتی ہوئی، جناب عاصم ملک جو ہے وہ ڈی جی آئی ایس آئی بنے، اس وقت سے پی ٹی آئی کی طرف سے خاصا شور مچایا گیا تھا، معاملات بدل رہے ہیں، چیزیں بہتر ہو رہی ہیں، حالات بہتر ہو سکتے ہیں، لیکن اگر دیکھا جائے تو ان کی تعیناتی سے لے کے اب تک جتنے بھی معاملات ہیں وہ پی ٹی آئی ہینڈل نہیں کر پائی، بلکہ پی ٹی آئی کے خلاف ہی چیزیں جاتی چلی گئی ہیں۔ اور اگر دیکھا جائے جب یہ آرمی چیف کی مدت ملازمت میں 5 سال کرنا، نیول چیف اور ایئر فورس چیف کی مدت میعاد جو ہے وہ 5 سال کی گئی، تو اس میں بھی پی ٹی آئی کا رسپانس جو ہے وہ پارلیمنٹ کے اندر بڑا عجیب و غریب قسم کا سامنے آیا، کیونکہ بیرسٹر گور جب باہر نکلے تو ان سے پوچھا گیا کہ بھئی آپ نے اس فوجی جو ہے وہ آرمی چیف کی مدت اضافے میں جو ترمیم ہوئی، اس پہ آپ نے اپنا کوئی کھل کے موقع کا اظہار کیوں نہیں کیا؟ انہوں نے کہا نہیں جی ہمیں پتہ ہی نہیں چل سکا کہ انہوں نے اتنی آنن فانن یہ چیزیں منظور کروا لی جس کا ہمیں اندازہ ہی نہیں ہوا۔ گویا یہ جو خدشے کا اظہار کیا جاتا ہے کہ عمران خان صاحب بھی آن بورڈ ہیں، یا پی ٹی آئی آن بورڈ تھی، یا جیل سے جو باہر قیادت ہے وہ آن بورڈ تھی ان معاملات میں خاموشی کے لیے، کیونکہ مولانا فضل الرحمان بھی اس ترمیم کو، اس آرمی ایکٹ میں تبدیلی کو جو ہے وہ انتظامی معاملہ قرار دے چکے ہیں۔ لیکن دوسری طرف ایک رائے یہ بھی پائی جاتی ہے کہ عمران خان صاحب راضی ہوں نہ ہوں، پی ٹی آئی کی جو قیادت پارلیمنٹ کے اندر موجود ہے، خاص طور پہ ایسے معاملات میں جس میں آرمی ایکٹ میں ترمیم کی جا رہی ہو، سروس چیف کی مدت ملازمت جو ہے وہ 5 سال کی جا رہی ہو، ان معاملات میں وہ اپنی کسی رائے کا اظہار نہیں کر سکتے تھے، نہ مخالفت کر سکتے تھے نہ حمایت کر سکتے تھے، اور اگر ہم مخالفت کرتے تب بھی عمران خان صاحب کو موقف ان کے پاس نہیں تھا، اور اگر اس کی حمایت کرتے یا مخالفت کرتے تو عمران خان صاحب سے پوچھے بغیر کوئی وہ فیصلہ کر نہیں سکتے۔ یہ ایسے ایشوز ہیں جس پہ انہیں عمران خان صاحب کی ہی فائنل جو ہے ڈیسیژن درکار ہوتا ہے، اس لیے وہ ان چیزوں سے اوائڈ کرتے ہیں، اس پہ اپنے کمنٹ کرتے ہوئے بھی کہ اس پہ کوئی بھی فیصلہ کرتے ہوئے بھی۔ گویا جیل میں موجودگی کی وجہ سے جو قانون سازی بہت جلدی میں کی، پاکستان تحریک انصاف وہاں پہ اس قانون سازی کے میدان میں شکست کا سامنا کرتی چلی جا رہی ہے، اور آنے والے دنوں میں اگر ہم دیکھیں تو یہ جو ایسی چیزیں اب ہو رہی ہیں عدالتی معاملات کے اندر، لگتا یہ ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر نے شاید بہت پہلے اپنے کارڈز کھیل لیے، اور اگر وہ کارڈز اس وقت نہ کھیلتے، یہ رکاوٹیں نہ ہوتی، چیف جسٹس کی تعیناتی کے حوالے سے سوشل میڈیا نے جو اتنی مہم چلا دی تھی جسٹس منصور علی شاہ کے حق میں، ان کو زیادہ کنٹروورشل اس وقت کر دیا گیا تھا کہ جب سوشل میڈیا پہ یہ کہا گیا کہ وہ نئے چیف جو ہے وہ سینئر ترین اگر جج نہیں ہوں گے، علی میر گنڈا پور صاحب نے اعلان کیا تو وہ پورے ملک کے اندر مارچ کریں گے، گھیراؤ کریں گے، اور کسی کو بھی جو ہے وہ سینئر ترین جج کے علاوہ جو ہے وہ چیف نہیں بننے دیں گے، چیف جسٹس پاکستان نہیں بننے دیں گے۔ گویا یہ وہ چیزیں تھیں، لیکن پھر اگر آج جسٹس منیب جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے جو کارڈ کھیلنے کی کوشش کی، وہ کارڈ بھی برے طریقے سے اب ناکام ہو گیا۔ اب یحییٰ آفریدی صاحب اور جسٹس امین الدین صاحب کے پاس معاملات ہیں۔ گویا اس صورتحال کو اگر دیکھیں تو پی ٹی آئی کے لیے مشکلات کہیں بھی کم ہوتی ہوئی نظر نہیں آتی ہیں۔